अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मेरी क्लास में आप सबका इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, आज हम नूर शाह का एक बहुत ही खूबसूरत अफसाना आसमान, फूल और लहू का मुताला करेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले हम जो इस अफसाने का मुसन्निफ है, तख्लीक़कार है, उसका थोड़ा बहुत तारुफ भी आपको देंगे। नूर शाह की वलादत 1936 में डलगेट, श्रीनगर में हुई। उन्होंने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ 22 साल की उम्र में किया। उनकी पहली कहानी नलनी है। नूर शाह रियासत के एक मोतबर और मारूफ अफसाना निगार की हैसियत से जाने जाते हैं। अफसानवी मजमूए जो उनके हैं, जो अभी तक छप चुके हैं, उनमें बेगाठ नाव, वीराने के फूल, मन का आंगन उदास उदास, एक की रात मलिका, गीले पत्थरों की महक और आसमान, फूल और लहू शामिल है। आपने 60 से ज़ायद रेडियाई ड्रामे लिखे हैं। नीली झील, काले साये और पायल के ज़ख्म आपके नावल है। दीगर तसानीफ में बंद कमरे की खिड़की और कहाँ गए ये लोग काबिल ज़िक्र है। प्यारे बच्चों, आसमान, फूल और लहू जो अफसाना है, इसमें एक लड़के की, एक मासूम लड़के की कहानी को बयान किया गया है। जो इस अफसाने की रावी है, वो कहती है कि वो एक आम सुबह थी और मैं मामूल के मुताबिक मार्केट में ज़रूरी सामान खरीदने गई थी और मेरी नज़र खिलौनों की एक दुकान के सामने खुद ब खुद रुक गए, इसलिए कि नहीं कि उस दुकान में मुख्तलिफ अंदाज की खूबसूरत और सुंदर सुंदर सी गुड़ियों की एक दुनिया आबाद थी, बल्कि इसलिए कि 6-7 साल का एक मासूम सा लड़का दुकान के मालिक से एक गुड़िया खरीदने पर असरार कर रहा था। उसकी बातों के अंदरूनी जज्बात की तड़प साफ साफ नज़र आ रही थी। उसके एक हाथ में गुड़िया थी और दूसरे हाथ में चंद सिक्के। देखो, तुम्हारे हाथ में पड़ी ये रेजगारी मैं दोबारा गिन चुका हूँ। इस छोटी सी रकम से तुम ये गुड़िया खरीदने के बारे में सोच भी नहीं सकते। दुकानदार दरअसल उस मासूम लड़के से कहता है जो एक गुड़िया खरीदना चाहता है। फिर उस मासूम से लड़के ने मेरी तरफ देखा और कहा, आंटी, क्या मैं इन पैसों से ये गुड़िया नहीं खरीद सकता? रावी कहती है कि वो मेरी तरफ देखकर कहता है कि क्या मैं इन पैसों से ये गुड़िया नहीं खरीद सकता? रावी कहती कि मैं कुछ कहे बगैर उसके हाथों से रेजगारी लेकर गिनना शुरू कर देती हूँ। वाकई बहुत कम पैसे थे और इस एतबार से दुकानदार ठीक ही कह रहा था। आंटी, मेरे लिए इस गुड़िया का खरीदना बहुत ज़रूरी है। क्यों, ऐसी क्या बात है? रावी उस मासूम लड़के से पूछती है। ये गुड़िया मेरी दीदी को बहुत पसंद आएगी, वो इसे पाकर खुश होगी, बहुत खुश। तुम्हारी बहन भी है? हाँ, लेकिन अब वो हमारे साथ नहीं रहती। ये मासूमियत के साथ जवाब देता है, मेरी एक बहन है, लेकिन अब वो हमारे साथ नहीं रहती। कहाँ रहती है? रावी उसे फिर सवाल करती है। अब्बू कहते हैं कि वो आसमानों में चली गई है, अल्लाह मियाँ के पास, और अब्बू ये भी कहते हैं कि अम्मा भी बहुत जल्द जाने वाली है। ये जो उसकी बहन है वो अल्लाह को प्यारी हो गई है, इस दुनिया को छोड़कर चली गई है, और अब उसके अब्बू उस बच्चे से कहते हैं कि तुम्हारी माँ भी बहुत जल्द हम सबको छोड़कर जाने वाली है।
کہاں؟ میں نے پوچھا آسمانوں میں اپنے اللہ کے پاس، اور میں یہ سنتے ہوئے مجھے لگا جیسے تیز تلخ اور چلچلاتی دھوپ اس کے نس نس میں اتر چکی ہو۔ راوی کو جیسے ایک جھٹکا سا لگتا ہے کہ اس کے پاؤں کے نیچے جیسے زمین کھسک رہی ہے۔ ہاں ہاں کہو، میں اپنی ماں کے ہاتھوں یہ گڑیا اپنی دیدی کو بھجوانا چاہتا ہوں، لیکن کیا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں؟ میرے پاس زیادہ پیسے ہوتے تو میں سفید پھولوں کا گلدستہ بھی خرید لیتا اپنی ماں کے لیے۔ میری اماں کو سفید رنگ کے پھول بہت پسند ہیں۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے محسوس کیا جیسے یہ کہتے ہوئے اس معصوم سے لڑکے کی بھلروی یعنی چمکدار آنکھوں میں سارے جہاں کا درد، سارا کرب، سارے دکھ ایک ساتھ امڑ آئے ہیں۔ دکھوں کا جیسے سیلاب اس کی آنکھوں میں آ گیا ہو۔ آنٹی جانتی ہے کہ میں نے ابو سے کیا کہا تھا بیٹے؟ میں نے ابو سے کہا تھا کہ اماں کو جانے نہیں دینا، میرے لوٹنے تک روک لینا، کیونکہ اگر وہ میرے آنے سے پہلے ہی آسمانوں میں چلی گئی اللہ کے پاس، تو میں یہ گڑیا اپنی دیدی تک کیسے پہنچا سکوں گا؟ یہ پھول اپنی اماں کو کیسے دے سکوں گا؟ ایک جانب اس کے لہجے کی سچائی اور بیلوس لگاؤ صاف صاف جھلک رہا تھا، دوسری جانب وہ کڑوا پن بھی آیا تھا جو اسے اپنے ماحول اور اپنے معاشرے سے ملا تھا۔ اب وہ رو رہا تھا اور روتے روتے کہہ رہا تھا، کل میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ مجھے اتنے پیسے دے کہ میں اپنی دیدی کے لیے گڑیا اور اپنی اماں کے لیے پھول خرید سکوں، لیکن اللہ نے شاید میری دعا قبول نہ کی۔ اب یہ لڑکا بہت ہی مایوس ہے۔ یہ لڑکا کہتا ہے کہ میں نے کل اللہ تعالیٰ کے دربار میں نے دعا مانگی تھی کہ مجھے بہت سارے پیسے دینا تاکہ میں اپنی بہن کے لیے گڑیا اور اپنی اماں کے لیے سفید پھولوں کا ایک گلدستہ خرید سکوں۔ نہیں بیٹا، ایسا نہیں کہتے، اللہ سب کی سنتا ہے، اور پھر تم اس قدر معصوم ہو پھول کی مانند، اس نے تمہاری ضرور سن لی ہوگی۔ دیکھو اب تم اپنے سارے پیسے میرے پرس میں ڈال دو۔ اب راوی اس لڑکے سے کہتے ہیں کہ تم ایسا کرو، اپنے سارے پیسے میرے پرس میں ڈال دو۔ ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ اس نے سوال کیا۔ وہ معصوم سا لڑکا اس راوی سے پوچھتا ہے کہ ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ میرے پاس جادوئی پرس ہے، تم ڈال تو دو اور پھر دیکھتے جاؤ کہ جادوئی جن کیا کرتا ہے۔ اس نے ہاتھ میں پڑی ریزگاری میرے پرس میں ڈال دی۔ میں نے دکاندار کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، بھائی صاحب یہ گڑیا اور پھول پیک کرا دیجئے، مجھے بتا دیجئے کہ کل کتنے پیسے بنتے ہیں۔ اس نے دونوں چیزیں پیک کر دیں اور کاغذ پر رقم لکھ لی۔ میں نے پرس کھول کر دونوں کی قیمت ادا کی۔ اب تم جا سکتے ہو، تمہاری اماں تمہارا انتظار کر رہی ہوگی۔ اب جو راوی ہے یہ اس بچے کے لیے گڑیا اور پھولوں کا گلدستہ خریدتی ہے۔ میں نے پرس کھول کر دونوں کی قیمت ادا کی۔ اب تم جا سکتے ہو، تمہاری اماں تمہارا انتظار کر رہی ہوگی، تمہارے ابو بھی تمہاری راہ دیکھ رہے ہوں گے، اور ہاں سنو، اللہ نے تمہاری دعا قبول کر لی، تمہاری چیزیں تمہیں مل گئیں اور کچھ پیسے بھی بچ گئے، یہ سنبھالو اپنے پیسے۔ میں نے پرس کھول کر اس کی ساری ریزگاری اسے لوٹا دی۔ جو ریزگاری اس معصوم بچے نے راوی کے پرس میں ڈالی تھی اس نے واپس نکالی اور اس بچے کو واپس کر دی۔ ایک ہاتھ میں ریزگاری اور دوسرے ہاتھ میں گڑیا اور پھولوں کا پیک لیے اس نے میری جانب اپنی بھرپور آنکھوں سے دیکھا۔ ہاں آنٹی، اللہ نے میری دعا قبول کر لی، اب میں چلتا ہوں اماں کے پاس۔ ابو کہہ رہے تھے کہ اماں کے پاس بہت کم وقت ہے، شاید اماں بیمار ہے، اس دنیا کو چھوڑ کر جانے والی ہے، اور یہی وجہ کہ لڑکا دوڑ کر گھر کی طرف جاتا ہے، وہ بھی آسمانوں میں جانے والی ہے اللہ کے پاس۔ میں اسے اس سمے تک دیکھتی رہی جب تک کہ وہ میری نظروں سے اوجھل نہ ہوا۔ جب بھی لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں نفرت، انتشار اور تشدد کی آگ بھڑکتی ہے تو خلوص اور محبت کے پھول جھڑ کر راکھ ہو جاتے ہیں۔ دراصل یہی اس دنیا کا دستور ہے۔ 2 روز بعد میں اپنے لان میں بیٹھی اخبار پڑھ رہی تھی۔ راوی کہتے ہیں کہ 2 روز کے بعد میں لان میں بیٹھی اخبار پڑھ رہی تھی، ایک تصویر دیکھ کر میری نظریں جم کر رہ گئی۔ میری نظریں ایک تصویر پر
गईं और मेरी नजरें जैसे झम गईं। ये तस्वीर एक औरत की थी, खून में लथपथ लहू के रंग में डूबी हुई। एक औरत खून में बिल्कुल तर थी, डूबी हुई थी। उस मुर्दा जिस्म के करीब ही दो चीजें साफ नजर आ रही थी, गुड़िया और सफेद फूलों का गुलदस्ता। गुड़िया जैसे दुल्हन बनने से पहले ही बेवा हो चुकी थी और सफेद सफेद फूल लहू का रंग अपना चुके थे। तस्वीर के नीचे क्या लिखा था? हलीमा बीबी जो चंद रोज कबल अपनी बेटी खालदा के साथ एक शादी में शिरकत करने की गरज से श्रीनगर से वरमुल जा रही थी और बस स्टैंड के करीब एक ग्रेनेड फटने के दौरान शदीद जख्मी हुई थी। कल रात जख्मों की ताब न लाकर अल्लाह को प्यारी हो गई। उनकी 10 साल बेटी खालदा मौका पर ही जान बहक हो गई। यानी एक माँ और उसकी 10 साल की बेटी इस दुनिया से चली गई थी, एक हादसे का शिकार हो गई थी। मैंने घबरा कर अखबार से अपनी नजरें हटा ली, इधर उधर देखा, वहां कुछ भी न था। अब ये जैसे उस मासूम बच्चे की माँ की और उसकी बहन की जैसे तलाश कर रही थी। रावी, वहां कुछ भी न था, कोई भी न था, लेकिन मुझे लगा जैसे एक मासूम लड़का आसमानों की जानिब भागे जा रहा है। और मुझे ऐसा लगा कि जैसे एक मासूम लड़का आसमानों की तरफ दौड़ रहा है और शायद उसको किसी की तलाश है। और इस तरह ये बहुत ही फिक्र अंगेज और दिल को दहला देने वाला अफसाना मुकम्मल हो चुका है। इंशाअल्लाह अगली क्लास में हम फिर किसी सिनफ के हवाले से, फिर किसी मजमून के हवाले से आपके सामने फिर हाजिर हो जाएंगे। जब तक के लिए अल्लाह निगहबान।